बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, अक्सर आपने मसाजिद के अंदर ये बात नोट की होगी कि कुछ लोग बड़ी तेजी के साथ अपनी नमाज मुकम्मल करते हैं और यूं गुमान होता है कि उन्हें बहुत कोई ज्यादा इमरजेंसी लगी हुई है, या फिर उन्हें नमाज पढ़ता देखकर किसी मशीन का गुमान होता है। जैसे मशीन अपनी एक मुकर्रर रफ्तार के साथ काम करती है, वैसे ही ये लोग अपनी एक ही रफ्तार के साथ नमाज अदा करते हैं। इसी तरह से कुछ औरतों को भी देखा गया है कि जल्दी से वुजू किया और फिर जल्दी से नमाज अदा की और अपने रोजमर्रा के काम काज में मसरूफ हो गईं। मैंने जब इस बात को नोट किया तो मैंने मुख्तलिफ लोगों से उनकी नमाज में पढ़ी जाने वाली सूरतों के बारे में दरियाफ्त करना शुरू किया तो मालूम हुआ कि अक्सर लोग पूरी नमाज में बस एक ही सूरत यानी सूरह इखलास को रिपीट कर रहे होते हैं। नाज़रीन किराम, जान लीजिए कि दो तरह के मकरूहात हैं। एक है मकरूहात तहरीमी और एक है मकरूहात तंजीही। मकरूहात तहरीमी उसको कहते हैं जो गुनाह के करीब तर हो, यानी हराम के करीब तर हो। अगर इंसान नमाज के अंदर किसी भी मकरूह तहरीमी का मुर्तकिब होगा तो नमाज को दोहराना पड़ेगा, लौटाना पड़ेगा, यानी दोबारा से अदा करना पड़ेगा। जबकि मकरूह तंजीही गुनाह से और हराम से दूर होता है लेकिन काबिल तहसीन और पसंदीदा अमल नहीं है। यानी अगर मकरूह तंजीही होगा तो वो गुनाह या हराम तो नहीं है लेकिन वो काबिल तहसीन भी नहीं है। यानी अगर कोई शख्स ऐसे किसी अमल की आदत बना ले तो उसके तारीफ या हौसला अफजाई नहीं की जा सकती। मकरूह तंजीही के इस अमल की एक मिसाल ये है कि हमारा गुमान है कि अमूमन ज्यादातर लोग, जिनमें मर्द और खवातीन दोनों शामिल हैं, वो नमाज की हर रकात में एक ही सूरत यानी सूरह इखलास की तिलावत करते हैं और इस तरह से अपनी नमाज मुकम्मल कर लेते हैं। तो इस तरह से नमाज तो अदा हो जाती है लेकिन इसको काबिल तहसीन या काबिल तारीफ नहीं कहा जा सकता। मसलन किसी ने फजर के 2 फर्जों में पहले सूरह फातिहा पढ़ी और फिर सूरह इखलास को उसके साथ मिलाया। अब यहाँ ये मसला भी जान लीजिए कि जब हम फर्ज नमाज अदा करते हैं तो पहली 2 आयात में सूरह फातिहा के साथ कोई दूसरी सूरत मिलाते हैं, जबकि तीसरी और चौथी रकात में सिर्फ सूरह फातिहा की तिलावत ही की जाती है। तो जब कोई नमाजी पहली और दूसरी दोनों आयात में सूरह फातिहा के साथ एक ही सूरत मिलाकर पढ़ रहा है तो ये अमल मकरूह तंजीही कहलाता है। यानी इस अमल से नमाज तो हो जाती है लेकिन काबिल तहसीन नहीं। उलमाए किराम ये कहते हैं कि जब नमाज जैसा अमल किया जाए तो हरगिज उसके अंदर किसी भी किस्म के मकरूहात की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। यानी एक ही सूरत को हर रकात में रिपीट नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पर यह मसला भी जान लीजिए कि फर्ज नमाज की पहली दूसरी रकात के अंदर सूरह फातिहा के बाद कुरान पाक की कोई से भी 3 आयात तलावत की जा सकती हैं। मसलन अगर आयात छोटी हों जैसा कि सूरह कौसर, सूरह इखलास, सूरह असर और सूरह नसर वगैरह की आयात हैं तो कम से कम 3 या फिर मुकम्मल सूरत की तिलावत, और अगर कोई बड़ी आयत हो जो एक ही आयत 3 के बराबर हो तो फिर एक आयत की तिलावत करने से भी नमाज अदा हो जाती है, या फिर बड़ी वाली 2 आयात भी पढ़ी जा सकती हैं। तो यह है फर्ज नमाज का मसला। लिहाजा अपने घर की खवातीन को भी ये बात समझाएं कि हर रकात में सिर्फ सूरह इखलास नहीं पढ़नी बल्कि मुख्तलिफ सूरतें बदल बदल कर पढ़नी हैं। अब आ जाते हैं सुन्नत और नवाफिल की जानिब। तो इनमें तहज्जुद की नमाज है, चाश्त, इशराक और दूसरे नवाफिल की नमाजें हैं। मसलन सलातुल हाजत है, सलातुल तौबा है, या कोई शुक्राने के नवाफिल की मन्नत मानी हुई है कि मेरा फलां काम बखैर खूबी अदा हो जाए तो मैं अल्लाह की खुशनुदी की खातिर इतने नवाफिल अदा करूंगा या करूंगी। तो फर्ज नमाजों के अलावा जितनी भी नमाजें हैं उनकी तमाम रकातों के अंदर आप एक ही सूरत पढ़ सकते हैं और ये अमल बिला कराहत है, यानी इसमें कोई कराहत और कबाहत नहीं है। फराइज के अलावा दूसरी नमाजों में एक ही सूरत रिपीट करने से मकरूह का कोई अशकाल नहीं है। तो मकरूह तंजीही का मसला सिर्फ और सिर्फ फर्ज नमाजों के अंदर है। तो ये मसला बहुत छोटा सा और बारीक सा मसला है कि बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि जी मैंने किसी से पूछा था तो उन्होंने कहा था कि हर रकात के अंदर आप एक ही सूरत पढ़ सकते हैं। तो जान लीजिए कि बिल्कुल आप हर रकात के अंदर एक ही सूरत पढ़ सकते हैं, लेकिन फर्ज नमाजों के अलावा फर्ज नमाज में अगर आप एक ही सूरत को रिपीट कर रहे हैं तो ये मकरूह तंजीही है, यानी नमाज तो अदा हो जाएगी लेकिन ये अमल काबिल तहसीन और पसंदीदा अमल नहीं है। प्यारे ख़वातीनो हजरात, अब दूसरा मसला या दूसरी बात जो जरूरी करने वाली है, तो चाहे मर्द हजरात हों जो मसाजिद में जाकर नमाज अदा करते हैं
یا خواتین ہوں جو گھروں میں نماز ادا کرتی ہیں، تو ہر ایک کو یعنی ہر مرد اور ہر عورت کو چاہیے کہ قرآن پاک کی آخری 10 صورتیں مع ترجمہ اور تجوید اچھی طرح سے یاد کریں، یعنی سورہ فیل سے لے کر سورہ ناس تک یہ 10 سورہ مبارکہ ہر مسلمان کو آنی چاہیے۔ عموماً اگر کسی مسلمان کو چاروں کل اور سورہ کوثر آتی ہے تو 5 صورتیں تو اسے پہلے سے ہی آتی ہیں، لہٰذا باقی رہ گئیں 5، تو اسے چاہیے کہ وہ 5 بھی یاد کر کے 10 صورتیں مکمل ترجمہ اور تجوید کے ساتھ اچھی طرح سے یاد کرے، تاکہ اگر مرد حضرات کو کبھی امامت کروانی پڑ جائے تو وہ خوبصورتی کے ساتھ سورہ مبارکہ کی تلاوت کر سکے، اور اسی طرح خواتین بھی گھروں میں نماز ادا کرتے وقت اپنی نمازوں کو خوبصورت اور قابل تحسین طریقے سے ادا کر سکیں۔ اس لیے آخری 10 صورتیں یاد کرنا ہر مسلمان کے لیے لازم ہے۔ اگر آتی ہیں تو پھر بھی کسی قاری صاحب کے پاس بیٹھ کر ان کا تلفظ درست کروا لیں، اور اگر نہیں آتی تو کسی بھی قاری صاحب کی مدد سے ان کی ادائیگی اور تلفظ درست کروا کے انہیں زبانی یاد کر لیں۔ اب یہاں یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ جو لوگ نفل نمازوں میں ایک ہی سورت ریپیٹ کرنے کی عادت ڈال لیں گے، وہ سورہ کوثر ہے یا سورہ اخلاص ہے یا کوئی بھی دوسری سورت ہے۔ اب مسئلہ تو یہی ہے کہ فرض نمازوں کے علاوہ آپ ہر نماز میں ایک ہی سورت بار بار دہرا سکتے ہیں، اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، لیکن جو لوگ نوافل اور سنتوں میں ایک ہی سورت کو بار بار دہرا رہے ہوں گے تو لاشعوری طور پر ان سے فرض نمازوں میں بھی یہ غلطی ہوگی کہ وہ فرض نماز کے دونوں رکعتوں میں بھی ایک ہی سورت دہرا لیں گے، اور یہ عمل وہ جان بوجھ کر نہیں کریں گے بلکہ لامحالہ طور پر ان سے سرزد ہو جائے گا۔ اب یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ کچھ ایسی نمازیں ہیں جیسے تہجد کے نوافل ہیں اور اشراق کی نماز ہے کہ جس میں علماء کرام خود بتاتے ہیں کہ ایک رکعت کے اندر 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، تو اس سے یہ فائدہ حاصل ہوتا ہے کہ ایک مکمل قرآن پاک پڑھنے کا ثواب حاصل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے صلاۃ التسبیح یا دوسرے کچھ ایسے نوافل بھی ہیں کہ جن میں علماء خود بتاتے ہیں کہ سورہ اخلاص کی کتنی تعداد پڑھنی ہے، تو ان میں اس تعداد کو پورا کرنا ضروری ہے، لیکن جب کسی کو قرآن پاک کی آخری 10 صورتیں آتی ہوں گی تو اسے کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ عام نمازوں کے اندر ایک ہی صورت کو بار بار ریپیٹ کرے۔ اس طرح سے وہ جب بھی نوافل، سنتیں یا فرائض ادا کرے گا تو ہر ایک رکعت میں کوشش کرے گا کہ مختلف صورت کی تلاوت کرے، اور اس طرح سے اس کی پوری نماز خوبصورت ہو جاتی ہے۔ اب یہاں کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں سورہ اخلاص سے یا سورہ کوثر سے بے حد رغبت ہے اور ہمیں اس سورت کو ہر ایک رکعت میں ادا کرنا پسند ہے، تو یقیناً وہ ایسا ضرور کر سکتے ہیں، لیکن فرض نمازوں کے علاوہ دوسری نمازوں میں یعنی سنتوں اور نوافل میں وہ اپنا یہ شوق ضرور پورا کریں کہ اس میں کسی قسم کا کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ لیکن جب فرض نماز ادا کریں تو ہم ایسا عمل ہی کیوں کریں کہ جس میں کسی بھی قسم کی چھوٹی یا بڑی کراہت پائی جا سکتی ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دین کی باتوں کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔